मेरा भाई मशहूर दर्जी था। वो घर के एक मखसूस कमरे में बैठकर सिलाई करता, जहाँ किसी को जाने की इजाजत ना थी। हैरत की बात, वो जिस भी कमारी लड़की के कपड़े सीता, वो अगले ही दिन इसकी शादी हो जाती। सब भाई की वाह वाह करते। हालांकि मेरी उम्र 32 साल हो गई थी, पर मैं अभी तक कंवारी थी। भाई को कोई भी परवाह ना थी। एक दिन तंग आकर मैंने नकाब पहनकर भाई को अपना जोड़ा सीने के लिए दिया। 2 दिन बाद भाई ने वो जोड़ा भी सी लिया और मैंने जो ही वो जोड़ा पहना तो भाई का राज जानने के लिए एक कमरे में छुप गई। फिर ये देखकर जान निकल गई कि कपड़ों में मेरा नाम अस्मा है। मेरी उम्र 30 साल हो चुकी थी। मेरे पापा इस दुनिया में नहीं थे। मेरा बड़ा भाई एक मशहूर दर्जी था जो बहुत ही प्यारे कपड़े सिया करता था, लेकिन किसी को इसके हुनर को पहचानना नहीं और कई साल तक वो इधर उधर धक्के खाता रहा। लेकिन फिर न जाने इसने क्या चक्कर चलाया कि पूरे मोहल्ले का सबसे मशहूर दर्जी बन गया। इसके नाम से एक ऐसी बात मशहूर हो गई जिस पर यकीन करना भी कोई आसान काम नहीं था। मेरा भाई शुरू से ही बहनों जैसा था। बहनों जैसा भाई से मतलब ये कि वो हमारे साथ बचपन में खेला भी करता था, और एक बहन और भी थी जिसकी हमने शादी करवा दी थी। कभी कभी हमारे बाल भी बनाया करता। इससे ज्यादा पता होता कि किस कलर के सूट के साथ किस कलर का दुपट्टा चलेगा। इसे ऐसी बातों का बहुत पता था। शायद ये इसका काम था। इस वजह से इसलिए हमारा भाई हमारे साथ बैठकर बातें कर लेता है। बस यूं समझे, इसको औरतों की बातों में बहुत ज्यादा पता था और किसी भी औरत का दिल अपनी बातों से जीत सकता था। मैं इसके साथ बैठ जाती और अपने दुख की बातें भी कर लेती और दिल को बहुत सुकून मिलता। लेकिन कुछ दिनों से वो बदल गया था। इसकी वजह शोहरत थी। दूर दूर से लोग आते और आकर इससे कपड़े सिलवाते। मेरे भाई ने एक ही घर में एक ऐसा कमरा बना रखा था जहाँ बैठकर वो सारी रात कपड़े सिया करता, लेकिन इस कमरे में किसी को जाने की इजाजत नहीं थी। यहाँ तक कि सफाई करने के लिए भी वो हमें अंदर न आने देता, बल्कि अपने कमरे की सफाई खुद करता। भी वो रात को ही सो जाता और हम खाना खा के दरवाजा पर रख देते। इसकी हरकतों पर कभी कभार हमें गुस्सा आ जाता तो कभी रहम भी कि वो बेचारा ये सब हमारे लिए कर रहा है, रात भर बैठकर कपड़े सीता है। लेकिन फिर जब हमने मोहल्ले में इसके बारे में कुछ बातें सुनी तो हम बहुत हैरान हुए। बात ये थी कि मेरा भाई दर्जी रशीद जिस भी कंवारी लड़की के कपड़े सीता, वो अगले ही दिन इसकी शादी हो जाती। हम इस माशरे में रहते थे जहाँ किसी नई अनोखी बात का पहले बहुत मजाक बनाया जाता है, लेकिन फिर लोग इस बात को मान लेते हैं। शुरू में इसका बहुत मजाक बनाया गया, लेकिन अब तो लोग ऐसे हो गए थे जैसे मेरा भाई रिश्ता करवाने वाला पीर है जिसके पास दूर दूर से लड़कियां आने लगी। वो जिस भी लड़की के कपड़े सिया तो इसका जल्द ही रिश्ता हो जाता। लेकिन हमारा भाई मुझसे और मेरी अम्मी या मेरी बड़ी बहन से इस मामले में कोई बात नहीं करता। जब हम इससे कुछ पूछना चाहते तो वो हमें जवाब ना देता। ज्यादा पूछते तो गुस्सा होता, डांट भी देता। अपने काम से काम रखो। एक दिन सुबह हमारे घर में एक लड़की और इसकी माँ आ गई। इनके हाथ में मिठाई का डब्बा था और कुछ फल भी लाई थी। कहने लगी, आपके बेटे ने कमाल कर दिया। मेरी बेटी की उम्र 28 साल हो गई थी। कोई रिश्ता नहीं आता था, लेकिन जैसे ही आपके बेटे ने 2-4 जोड़े सिलवाए, इसकी शादी हो गई और हम आपको मिठाई देने आए हैं। मैंने मिठाई का डब्बा पड़ा और साइड पर हो गई। चलो इसी बहाने मिठाई तो मिली, लेकिन मेरी माँ तो परेशान हो गई क्योंकि आए दिन ये लोग घर आते, कोई मुबारकबाद देने तो कोई इसके बारे में पूछने। मेरी माँ को यकीन था कि भाई कोई गलत काम कर रहा है, लेकिन इस काम में गलत काम की क्या गुंजाइश थी। वो तो सिर्फ कपड़े ही सिया करता था। कपड़े सीने से किसी की शादी कैसे हो सकती है, ये बात मेरी समझ से बाहर थी। और हम तो भाई से कुछ भी पूछते तो वो जवाब ना देता। लेकिन मेरे दिमाग में एक प्लान आ गया। मैंने अपनी दोस्त से कहा कि वो मेरे भाई से कपड़े सिलवाए। इसने कहा वो खुद कपड़े सिलवाना चाहती है, लेकिन तुम्हारा भाई टाइम ही नहीं दे रहा। मैंने इससे कहा मैं इसकी थोड़ी सी सिफारिश लगा दूं, लेकिन इससे मुझे सब कुछ बताना होगा कि मेरे भाई ने इससे क्या बात की और मेरी दोस्त का रिश्ता कैसे हुआ, क्योंकि मेरी दोस्त भी मेरी उम्र की थी। इसकी शादी अभी तक नहीं हुई थी। मैंने अपने भाई से कहा कि मेरी दोस्त सिलवाना चाहती है। कहने लगा, मेरे पास वक्त नहीं, लिस्ट बहुत लोग हैं, इसे कह दो 2 महीने बाद आए। मैंने भाई से कहा कि भाई आपकी बहन हूँ और वो मेरी दोस्त है, इस तरह से वो भी आपकी बहन हुई। आप मेरी बात नहीं मानेंगे तो आपका मेरा भाई होने का क्या फायदा। भाई ने कहा, बहुत बोलती हो, तुम्हारी जबान बहुत लंबी हो गई है। मैंने कहा, प्लीज इसकी बात मान जाएं, इसे बहुत जल्दी है, इसके घर वाले बहुत परेशान हैं और आप कुछ तो करेंगे। मेरे भाई ने कहा, ठीक है, 1 हफ्ता भेज देना। इसके बाद मेरी दोस्त मेरे भाई की दुकान पर गई, जाके अपने कपड़ों का नाप दिया। नाप के कपड़े सही नहीं लेकर गई थी, एक चीज भूल गई थी, इसलिए इसका
एक और चक्कर लग गया। फिर इसने कहा कि मेरे कपड़ों पर खुला कॉलर और लेस लगानी है, तो इसका एन और चक्कर लगा और पूछने लगा कई के कपड़े सिल गए हैं या नहीं। तो फिर एक और चक्कर लगा और फिर आखिर 2 दिन बाद मेरे भाई ने इसे कपड़े वापस कर दिए। इसने भाई ने अपनी दुकान से 5 चक्कर लगवाए। मैंने अपनी दोस्त को कहा कि अगले कपड़े पहनो, क्योंकि मैंने सुना है कि जैसे ही कपड़े पहनते हैं रिश्ता आ जाता है। वो कहने लगी मुझे तो डर लग रहा है, पता नहीं क्या होगा। मैंने कहा इसमें डरने की क्या बात, मुझे लगता है ये सब झूठ है, लोगों को ऐसे देखकर ये बात करवाई है, ऐसा भी भला हो सकता है। मेरी दोस्त ने कहा मैं जुम्मे वाले दिन ये कपड़े पहनूंगी। इसने जुम्मे वाले दिन कपड़े पहने और पूरा दिन गुजर गया। शाम में इसकी कॉल आई। इसने मुझे बताया कि मेरे कदमों तले जमीन निकल गई। इसने कहा कि मेरे लिए बहुत ही अच्छा रिश्ता आया है, मेरे घर वालों को भी रिश्ता पसंद आ गया है और मुझे भी। लड़का देखने में बिल्कुल हीरो जैसा है। यार तुम्हारा भाई तो जादूगर है, कमाल हो गया। आज ही मैंने ये सूट पहना और आज मेरा रिश्ता आ गया। वो एक ही सांस में बोलती चली जा रही थी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ये कैसे हो सकता है। मैंने ये बात अम्मी को भी बताई। मेरी अम्मी तो सर पकड़ कर बैठ गई। इनको तो यकीन था कि मेरा भाई जादू कर रहा है। वो तो अपनी फिक्र में लग गई। इनका कहना था कि जो जादू करता है इसका घर बर्बाद हो जाता है, इसके घर में कोई अजाब आ जाएगा। वो अपनी बातों में लगी थी कि जब मैं जानती कि जादू में ऐसा कुछ नहीं होता, ये जादू नहीं। लेकिन मैंने अपने दोस्त से पूछा, उन्होंने तुम्हें कोई चीज दी थी पहनने की, कोई अनोखी बात की थी, कोई ऐसी बात जो उन्होंने की हो? इसने कहा उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं की, तो वही बातें कर रहे थे जो दर्जी करता है कि आपको किस सूट के साथ क्या चाहिए और इस तरह की बातें। अगर ऐसा था तो फिर मेरा भाई मेरे कपड़े क्यों नहीं सीता? मेरी भी तो शादी की उम्र हो चुकी थी, मैं 30 साल की हो गई थी। इसे मेरी कोई परवाह नहीं थी। मेरे से बड़ी बहन की शादी तो 22 साल की उम्र में ही करवा दी थी। फिर मुझसे क्या दुश्मनी थी कि मेरी शादी ना करवाता था और ना मेरे कपड़े सीता? अगर मेरी शादी सिर्फ एक कपड़े सीने की दूरी पर थी तो फिर अभी तक वो हाथ पे हाथ रखे क्यों बैठा था? 2 हफ्ते बाद मैं अपनी दोस्त के निकाह पर बैठी थी। सारा मोहल्ला बातें कर रहा था। इसने भी रशीद दर्जी से कपड़े सिलवाए, लेकिन वो सबको वक्त नहीं दे। ये तो किस्मत की बात थी, रशीद जिसको वक्त दे। बाकी सब मेरे पीछे थे कि तुम अपने भाई से बात करो, और इनको जवाब देती कि अपने भाई से बात करूंगी। क्या जवाब देती कि मेरा भाई मुझे खुद नहीं टाइम देता, तुम लोगों को क्या टाइम दे देगा? मैं गुस्से में भरी पड़ी थी कि मैंने यही बात सबको कह दी। वो हैरान रह गए। जब मोहल्ले की लड़कियों की शादियां करवाता है तो अपनी बहन की क्यों नहीं करवाता? मैंने बाकायदा रोना ही शुरू कर देना। न जाने में मुझमें क्या हो गया, मुझसे खुद पर काबू नहीं पाया जा रहा था। लेकिन अब मुझे गुस्सा आ गया। मैंने सोच लिया कि मैं इसकी बात की तह तक पहुंचूंगी। मैंने कहा अपने भाई के पास जाऊंगी अपने कपड़े सिलवाने के लिए, लेकिन वो मेरी शक्ल देखकर मुझे वहां से भगा देगा। इसलिए मुझे अपनी शक्ल छुपा कर जाना था, यानी मुझे हुलिया बदल कर जाना था, छुपा कर जाना था, और मुझे यही करना था। मैं बुर्का नहीं पहनना करती थी। मैं अपनी दोस्त से बुर्का उधार लिया। वैसे भी इसकी शादी हो गई थी, इसने पुराने बुर्के का क्या करना था? मैंने अपनी आवाज में थोड़ी बदलनी थी, इसलिए मुंह में रोटी रख ली। नकाब ओढ़कर अपने भाई की दुकान पर चली गई। इसने कहा मैं आपको टाइम नहीं दे सकता। मैंने मिन्नतें तराले करना शुरू कर दिए कि मैं बड़ी परेशान हूँ, मेरी उम्र निकलती चली जा रही है, मेहरबानी करो मेरी शादी करवा दो। मेरे भाई ने कहा कि मैं शादियां नहीं करवाता, सिर्फ कपड़े सीता हूँ, बाकी आपकी किस्मत है। मैंने कहा ठीक है, मेरे कपड़े सी दो। मैंने दो किसी मेल सूट थे, पैसों की कमी नहीं थी, हमारे पास नहीं थी। मेरा भाई धड़ाधड़ से पैसे कमा रहा था। मैंने अपनी अम्मी से पैसे लिए और पहुंच गई। 7 कपड़ों का नाप भी था। मेरे भाई को पता था कि मैं कौन से कपड़े पहनती थी या मेरे कपड़ों का नाप क्या था, तो वो वैसे ही अपने काम में मसरूफ रहता। मेरे भाई ने मुझसे कपड़ों का नाप लेते मेरा नाम पूछा, जो कि मैं गलत बताया। उम्र पूछी तो वो थोड़ी आगे पीछे बताई। फिर पूछा आपकी फैमिली में कौन कौन है, आप क्या करती हैं? सारा कुछ पूछ रहा था। मैंने सब कुछ बताया। कोई दर्जी वैसे तो इतनी डिटेल नहीं लेता, लेकिन बातों बातों से वो बात निकाल रहा था और बड़े तरीके से ये सारी बातें मुझसे पूछ रहा था। इसने बातों बातों में मुझसे मेरा फोन नंबर, तालीम और ये कितनी पढ़ाई की है सारा कुछ लिया, और फिर कहने लगा कि आजकल तो रिश्तों की बड़ी कमी है, रिश्ते हो नहीं रहे हैं, या लड़कियों की फरमाइश भी इतनी होती है कि आपको किस किस्म का लड़का पसंद है। बातों ही बातों में जाने क्यों मुझसे सारी बातें पूछ रहा था, क्योंकि मैं बहस बदल कर खड़ी थी, वैसे ही डरी हुई थी। मैं अभी सारा कुछ बताए जा रही थी। इसने
کہا کہ آپ کے کپڑے 2-4 دن میں سی دوں گا، اس لیے آپ 4 دن بعد آئے۔ میں نے کہا اگر کپڑے جلدی مل جائیں تو آپ۔ اس نے کہا بیچ میں ایک چکر لگا لیجیے گا۔ اگلے چکر میں نے مجھے ایسی ہی باتیں کی۔ پھر 4 دن بعد اس نے مجھے کپڑے واپس کرنے کا دن بتایا۔ اس بیچ میں مجھے یہ تجسس تھا کہ اس کمرے میں وہ کیا کرتا ہے۔ میں نے کسی طرح اس کمرے کی کھڑکی کو اندر سے کھول دیا اور پھر بھائی کمرے کو جب لاک لگا کر اپنی دکان پر سے گیا تو میں کھڑکی کھول کر کمرے میں داخل ہوئی۔ میں حیران رہ گئی کیونکہ اس کمرے میں تو کوئی ایسی انہونی چیز نہیں تھی جس سے کچھ اندازہ لگاتی۔ وہاں 2 مشینیں پڑی تھی، ایک پر پردہ لگا ہوا تھا۔ مشینیں ایک ریشمی کپڑوں کے لیے اور ایک سوتی کپڑوں کے لیے، ویسا ہی جیسا کسی درزی کا کمرہ ہوتا تھا۔ جگہ جگہ دھاگے کی لڑیاں بکھری ہوئی تھی، اس طرح کا ماحول تھا۔ پھر میری نظر نے کچھ ایسا دیکھا کہ میں حیران رہ گئی۔ بڑے بڑے رجسٹر تھے اور میں رجسٹر کی طرف بڑھی تو میں نے دیکھا وہ کافی بڑے تھے، لیکن اتنے میں کیا حساب کتاب کے اتنے بڑے رجسٹر میرے بھائی نے رکھے ہوئے تھے، وہ بھی پرانے لگ رہے تھے۔ لیکن اس سے پہلے میں ان کو کھولتی مجھے کچھ ہلچل کی آواز آئی۔ میں نے ڈر کے مارے کھڑکی سے ہی واپس بھاگ گئی تو دل تو پوری طرح بیٹھ گیا تھا، لیکن میرے بھائی نے مجھے دیکھا نہیں۔ دراصل تو وہ میرا بھائی ہی تھا، کوئی چیز بھول گیا تھا اس لیے لینے کے لیے آیا تھا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ دوبارہ ایسی حرکت نہیں کروں گی، کیونکہ اگر اسے پتہ چل گیا تو وہ میری جان نکال دے گا۔ پہلے ہی میں اسے دھوکہ دے رہی ہوں، دوسرا نہیں دے سکتی۔ کسی پتہ چلا تو جانے کیا کرے گا۔ امی میری نہایت معصوم تھی، وہ تو کسی بات کو سمجھتی ہی نہیں تھی۔ مجھے یہی سب کچھ پتہ لگانا تھا۔ مجھے اس دن کا انتظار تھا جب میرے کپڑے سلائی ہو کر مجھے واپس مل جائیں اور میں یہ کپڑے پہن لوں۔ میں نے اس بارے میں کسی کو نہیں بتایا، یہاں تک کہ اپنی دوست کو بھی نہیں بتایا۔ ویسے بھی وہ شادی کر کے مصروف ہو گئی تھی۔ جب کپڑے لینے کے لیے گئی تو میرے بھائی نے پھر میرا نام پوچھا، کہیں اس کو مجھ پر شک تو نہیں ہو گیا تھا۔ میں ڈرتے ڈرتے اپنا نام بتایا۔ اس نے کہا جی آپ کے کپڑے سل گئے ہیں۔ میں نے وہ کپڑے لیے اور وہاں سے بھاگی، جیسے پیچھے مڑ کر دیکھوں گی ہی نہیں۔ میں نے کپڑے دیکھے، کپڑے تو بہت اچھے تھے۔ میں نے سوچا کہ کپڑے پہن لوں گی، مجھے جلدی تو بہت تھی، لیکن میں نے بھی جمعے کے دن کو ہی مناسب سمجھا۔ ویسے جمعے کا دن 2 دن بعد تھا۔ 2 دن بعد میں نے اپنے گھر میں بہت نارمل طریقے سے اپنی روٹین رکھی کہ میرے بھائی کو بالکل بھی شک نہ ہو۔ ویسے بھی وہ کپڑے پہن کر میں اپنے بھائی کے سامنے تو نہیں آ سکتی تھی۔ جمعے والے دن میں نے وہ کپڑے پہن لیے۔ صبح سے شام ہو گئی لیکن کچھ بھی نہ ہوا، ہمارے گھر کوئی بھی نہ آیا۔ میں نے سوچا میری دوست نے بھی رات میں خبر دی تھی، شاید کوئی آتا ہی ہوگا۔ میں نے امی سے کہا کہ گھر کو صاف رکھیں، جانے کیوں مجھے اس بات پر یقین سا ہو رہا تھا کہ سارا کچھ ہو چکا تھا، لیکن پورا دن گزر گیا، ہمارے گھر کوئی بھی نہ آیا۔ اگلے دن مجھے میری خالہ کی بیٹی کی کال آئی۔ اس نے کہا کہ ہمارے گھر کوئی لوگ آئے تھے، بڑے عجیب سے لوگ تھے، کہہ رہے تھے نجمہ نامی لڑکی کے لیے اپنے رشتہ لے کر آئے ہیں۔ ہمارے بیٹے کی عمر 32 سال ہے، اس کی ابھی تک شادی نہیں ہوئی، لڑکا بھی اس کے ساتھ تھا، دیکھنے میں کافی اچھا تھا۔ پتہ نہیں ہمارے گھر میں نہ کوئی نجمہ نام کی لڑکی رہتی ہے اور نہ ہی ہم ان لوگوں کو بلایا، لیکن ان کا کہنا تھا کہ ہمیں یہیں پر آنے کو کہا گیا ہے۔ وہ ضد پکڑ کر بیٹھ گئے کہ بس آپ نجمہ کو بلا دیں، ہم نے لڑکی دیکھنی ہے، لیکن میں ان کو کیا بتاتی۔ امی نے ان کو سمجھا بجھا کر واپس بھیج دیا۔ لگتا ہے کہ آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے۔ یہ بات میرے کانوں تک پہنچنے کی دیر تھی میرے قدموں تلے زمین نکل گئی، کیونکہ جب مجھے بھائی نے کہا تھا کہ آپ کو اپنے گھر کا پتہ بھی لکھنا ہے تو میں اپنے گھر کا پتہ نہیں لکھ سکتی تھی، اس لیے میں نے اپنی خالہ کے گھر کا پتہ لکھ دیا تھا، کیونکہ مجھے اس محلے میں کوئی پتہ لگانا تھا کہ اس کو غلط نہیں بتا سکتی تھی، نہ لکھ سکتی تھی۔ میں نے اپنا نام نجبہ بھی بتایا تھا، اس کا مطلب یہ سب کچھ سچ تھا، کیونکہ جو پتہ میں نے اس پر اور اس کے نام کی لڑکی کے لیے واقعی رشتہ آیا۔ ظاہر میں گھر کا پتہ تو دے نہیں سکتی تھی، اسی پریشانی میں ادھر ادھر منڈرا رہی تھی کہ امی کو یہ سب بتانے کی کوشش کر رہی تھی کہ میرے بھائی نے مجھے دیکھ لیا اور میں بھول گئی کہ میں نے اس کے سیے ہوئے کپڑوں میں کھڑی ہوں۔ اس نے مجھے کہا جھوٹی مکار بھیس بدل کر آئی تھی میری دکان پر، میری جاسوسی کرنا چاہ رہی تھی، مجھ سے جھوٹ بولا تھا، اس نے مجھ سے جھوٹ بولا امی، یہاں تک کہ آواز بھی بدلی، تمہاری بیٹی کتنی ڈرامے باز ہے۔ میرے بھائی نے مجھے ڈانٹنا شروع کر دیا، میں نے بھی سر جھکا لیا تو امی کو اس کا راز بتانے والی تھی، لیکن اس نے میرا راز کھول دیا۔ میری ماں نے کہا تمہارا بھائی بھی دھوکے باز، تم بھی دھوکے باز۔ نہیں، میری اولاد کو کیا ہو گیا ہے، تمہارا باپ تو ایسا بالکل بھی نہیں تھا اور میں بھی ایسی نہیں تھی، یہ پتہ نہیں کس وجہ سے پورے محلے میں مشہور ہیں اور تو ابھی ایسی حرکتوں پر اتر آئی ہے کہ میں نے
اپنی امی کے سامنے ساری بات کھول کر رکھ دی۔ میرے بھائی نے اپنا سر پکڑ لیا، اس نے کہا اپنے ہی گھر کا بیٹی لنکا ڈانٹتا ہے تو میں تمہیں سب کچھ بتاتا ہوں تاکہ تم میرا پیچھا چھوڑ دو تو تم میرا بن کر بنایا کام خراب کرو گی۔ میں نے اپنے دوست کو بھی میرے پاس اسی مقصد کے لیے بھیجا، پھر وہ خود ہی اس مقصد کے لیے آ رہی ہے۔ کوئی غلط کام نہیں کر رہا، جادو نہیں کر رہا، میں بہت اچھا درزی تھا، میرے ہاتھ میں بہت ہنر تھا، لیکن تم جانتی ہو لوگ قدر نہیں کرتے ایک درزی کی۔ میں نے مجھے اپنی دکان پر 5 سال تک رکھا، میرے سے زیادہ کام کرواتا، پیسے کم دیتا، میری وجہ سے اس کی دکان چلتی، لیکن وہ مجھے میری اجرت پوری نہیں دیتا۔ میں نے بھی ارادہ کر لیا کہ اپنا کام کروں گا، لیکن درزیوں کے کام تب چلتے ہیں جب ان کو مشہور ہوتے ہیں، اور درزی کا نام مشہور نہیں ہوتا، اس میں سالوں لگ جاتے ہیں۔ میرا ایک دوست تھا جس نے میرج بیورو بنا رکھا تھا، اس کا کام بھی ٹھیک سے نہیں چل رہا تھا، لیکن اس کے پاس بہت اچھے رشتے تھے۔ میرے پاس جب بھی کوئی کنواری لڑکی آتی تو مجھے پتا چل جاتا کہ وہ شادی شدہ ہے یا کنواری۔ باتوں میں اس سے سب کچھ پوچھ لیتا، اس کا نام کیا ہے، عمر کتنی ہے، تعلیم کتنی ہے، خاندان کون سا ہے اور ذات کیا ہے، شادی کس جگہ کرنا چاہتی ہیں، کس قسم کا لڑکا پسند ہے۔ یہ میرا طریقہ تھا عورتوں سے بات کرنے کا، میں سب کچھ کروا لیتا تھا۔ عورتیں معصوم ہوتی ہیں، بے وقوف نہیں کہوں گا، لیکن معصوم ضرور ہوتی ہیں۔ میری باتوں میں آ جاتی، درزی ہو یا دودھ والا، کبھی کبھی دکاندار سے بھی بڑے کھلے انداز میں باتوں میں آ جاتی ہیں۔ درزی ہو یا دودھ والا کبھی کبھی دکاندار سے بھی بڑے کھلے انداز میں بات کر لیتی ہے، جیسے ہی وہ واقعہ ان کا رشتہ دار لگتا ہے اور اس میں معصوم لڑکیوں کو ہی ٹارگٹ کیا کرتا۔ جیسے ہی میرے بھائی کا یہ نے کہا ٹارگٹ کرتا، امی کا تھپڑ میرے بھائی کے منہ پر آ کر لگا۔ ویسے میرا بھائی میری ماں کا منہ دیکھتا رہ گیا، لیکن اس نے میری ماں کو نظر انداز کیا، کیونکہ ٹارگٹ کرنے کا اس کا مطلب یہ نہیں تھا۔ پھر اس نے اپنی بات جاری رکھی، اگر مجھے لگتا کہ کوئی عورت سمجھدار ہے تو میں اسے کہہ دیتا کہ میرے پاس وقت نہیں ہے، میں ان کے کپڑے سیتے ہوئے ان کی معلومات نکلواتا، پھر اس معلومات کے عین مطابق میں اپنے دوست کو کہہ کر رشتہ کرواتا اور رشتہ 2 دن بعد ان کے گھر بھیج دیتا۔ پھر جب ان کو ان کے مطلب کی چیز مل جائے گی تو وہ انکار کیوں کریں گے۔ اب آپ لوگوں کو سمجھ آیا کہ میرا کام کرنے کا طریقہ کیا ہے۔ اب مجھے بھی سمجھ آ گئی تھی۔ وہ رجسٹر میں نے اپنے بھائی کے کمرے میں دیکھے تھے، وہ شاید شادی کے رشتوں کی معلومات کے تھے۔ میرے بھائی نے کہا کہ یہ بات کسی کو بتانا نہیں چاہتا، اس لیے اپنے آپ کو مشکوک بنا لیا، بدتمیز بن گیا کہ لوگ مجھ سے زیادہ سوال نہ کریں۔ میں یوں کسی کے رشتے کروانے والا درزی مشہور ہو گیا، میرے کام میں بہت برکت آ گئی، میرے دوست کا کام بھی چلنے لگا، سال میں اس کو کہیں 12 کلائنٹ بھی مشکل سے ملتے تھے۔ اب ہر ہفتے بعد ایک لڑکی کی شادی کرواتا۔ اگر ہم سب ایسے کرتے ہیں تو اس میں بھلا برا ہی کیا ہے؟ ہمارا طریقہ شاید تھوڑا عجیب ہے، لیکن ہماری نیت بری نہیں۔ ماں، تیرا بیٹا لوگوں کے گھر بساتا ہے، اب تیرا دل کر رہا ہے کہ تم میرے منہ پر دوسرا تھپڑ بھی مار دو۔ میری ماں نے سر جھکا لیا، میرے بھائی کے سر پر ہاتھ پھیر کر اس کو پیار کیا، پھر اپنے بھائی سے کہا اگر یہ سب ایسا تو ابھی تک میری شادی کیوں نہیں کروائی؟ تیری اپنی بہن ہی نا۔ اس نے کہا پاگل، تیرے لیے مناسب رشتہ تلاش کر رہا تھا، تیرے لیے مجھے اس طریقے سے رشتہ تلاش کرنے کی ضرورت نہیں تھی، تیرے لیے تو میں سب سے اچھا رشتہ ڈھونڈوں گا۔ تو سمجھ کہ تیرا بھائی مشکلوں میں پھنس گیا تھا، ہر دن یہی سوچتا کہ بس آج کام کر لوں گا، یہ کر لوں گا، یوں کرتے کرتے اتنا وقت گزر گیا۔ لیکن دیر میں کبھی کبھی برکت ہوتی ہے، میں نے تیرے لیے رشتہ دیکھ لیا ہے، میں تیری شادی دھوم دھام سے کروں گا، اور تم چاہتی تھی کہ میں تجھے خالی ہاتھ رخصت کروں، پہلے تمہارا جہیز بھی تو بنانا تھا، وہی بنانے میں لگا ہوا تھا۔ اس دن بڑی جاسوس بن کر میرے کمرے میں آئی تھی، ذرا آنکھیں پھاڑ کر پردے کے پیچھے بھی دیکھ لیتی، تیرا جہیز ہی تو پڑا تھا۔ میں نے پردے کے پیچھے نہیں دیکھا تھا کیونکہ مجھے وہاں کپڑے نظر آ رہے تھے، میں نے سوچا وہاں کپڑے ہی ہوں گے۔ میں نے سر جھکا لیا، میرے بھائی نے میرے سر پر ہلکا سا تھپڑ مارا اور کہا آئندہ اس طرح کی کوئی حرکت نہ کرنا، اور اب شادی کی تیاری کرے، جو چاہے مجھے لسٹ بنا کر دو، میں تمہارے لیے لے آؤں گا۔ میری آنکھوں میں خوشی کے آنسو آ گئے، میری ماں نے بھی ہم دونوں کو پیار کیا۔ میرا بھائی ٹھیک کہتا تھا کہ اس کا طریقہ شاید عجیب تھا، لیکن پھر بھی لوگوں کی شادیاں کروا رہا تھا۔ آج کل کے دور میں بیٹی کا رشتہ کروانا کتنا مشکل ہو چکا ہے، جس کی کوئی حد نہیں ہے۔ ایسا نہیں کہ صرف رشتے کم ہیں یا لوگ پیسے دولت کے پیچھے بھاگ رہے ہیں، آج کل لڑکیاں بھی تو اپنی پسند سے ہی شادی کرنا چاہتی ہیں۔ میں یہ سر اٹھا کر کہہ سکتی ہوں کہ مجھے میرے بھائی پر فخر ہے، وہ جو بھی کر رہا ہے اچھا کر رہا ہے۔